1 2 3 हेलो गाइस, मैं मोहम्मद असलम। मैं सब याकूब। आप देख रहे हैं अपना और हमारा YouTube चैनल। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे चैनल लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलते हैं आज की वीडियो बड़ी मज़ेदार आ गई, पेनफुल रियलिटी ऑफ क्रिश्चियंस हिंदू इन पाकिस्तान। पहले देखते हैं वीडियो। काफ़ी पैनल है, आई थिंक 6 लोग बैठे हैं। देखते हैं पहले वीडियो, फिर देते हैं इस पर रिएक्शन। मुझे बहुत कुछ कहना था, मेरे पास बहुत थोड़ा सा वक्त है और मेरे अंदर बहुत ज्यादा गुबार भरा हुआ है। ठीक है, पहली बात तो ये कि आप ये जो लॉलीपॉप हमें देते हैं और हर ऐसे वाक़े के बाद देते हैं कि ये मुसलमान नहीं थे, ये मुसलमान तरीका नहीं है, हमारा मजहब इसकी इजाजत नहीं देता, ये हमारे मजहब की अक्कासी नहीं करते, ये आपके ही मजहब की अक्कासी करते हैं और ये ज्यादा मुसलमान हैं, ये सबसे ज्यादा मुसलमान है। और वो बात मैं क्यों कहती हूँ कि आप जब यूरोप में जाते हैं, आप जब गोरे को ईमानदार देखते हैं, आप जब गोरे में अच्छाइयां देखते हैं, तो आप फरमाते हैं उन्होंने सब इस्लामी कवानीन अपना लिए हैं, हम ही जाहिल हैं। भाई आप पट्टे खाते हैं, आप जाहिल हैं। आपके पास जो किताब उतरी, आपको उसे सुनने से और समझने से कौन रोकता था? वो तो आपके स्टेट का बिजनेस था, आपका स्टेट लागू कर रहा था, हर एक की जिंदगी अजीरन की हुई थी उसने। आप ये कैसे कह रहे हैं कि गोरा जो है वो हमारी किताब पे चलने लग गया और हम नहीं चल सके? वो आपकी किताब पे नहीं, वो अपनी किताब पे चल रहा है। और बाय द वे उसका कोई रिलीजन नहीं, वो सिर्फ इंसानियत को मानता है। ठीक है, और आपके पास इंसानियत नहीं है, चूंकि आप जिस उस्ताद के बच्चे अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाते, वो उस्ताद ही गलत होता है। सारी जिंदगी वही इल्जाम लेता है, उस उस्ताद को छोड़ा जाता है, उस उस्ताद को रद्द किया जाता है। जिस स्कूल की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती, उस स्कूल से बच्चे उठा लिए जाते हैं। आपकी परफॉर्मेंस कुछ दिखाए, आपका बिहेवियर कुछ दिखाए, और आप बेचारी माइनॉरिटीज का खून खराबा करके उनकी बस्तियां उजाड़ के, तो कहीं ये मुसलमान नहीं है? ये मुसलमान है। मेरे कहने पे आप एक सर्वे करके देखिए, आपको सिर्फ 10% मुस्लिम मिलेंगे जो इस चीज को दिल से कंडेम कर रहे होंगे। ये अपनी महफिलों में गले लग लग के मुबारकें देते हैं, इनके एजेंडे में है, इनको ये सिखाया जाता है पैदाइश से गले काटो, ये जहाद है, हर चीज जहाद है। मैं एक ऐसे आदमी की बेटी हूँ जो मुसलमान था और क्रिश्चियन हो गया था। वो सारी जिंदगी, वो अभी हयात हैं, ठीक है, असगर अली उनका नाम है, वो सारी जिंदगी उस तलवार के नीचे जिया है कि उसने अपना दीन क्यों बदला है। वो सारी जिंदगी गन पॉइंट पे जीता रहा है। मेरे मियाँ का नाम गलती से नादरा में मुसलमान के साथ एंटर हो गया था, उनको अदालतों में 1 साल चक्कर काटने पड़े थे और उनको जज साहब ने खुद कहा था अगर कहीं आप मुसलमान होते और मसीही लिखा जाता तो हम इसको जहाद की तरह बदलते। अब तो आप मसीही और मुसलमान लिखा गया, हम तो कोशिश करेंगे कि आपको अच्छी तरह सताएं। आप कहते हैं पर्सनल हैरेसमेंट क्या है? मैं जिस इदारे में जाती हूँ, जब मेरा डेटा खोला जाता है और पता चलता है कि मैं एक मुर्ताद की बेटी हूँ, मुझे उस इदारे से निकाल दिया जाता है। वसीम साहब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं, इनके साथ मेरी जब से जान पहचान है, कई इदारों में मैं गई, बहुत प्रेस्टिजियस पोस्ट पे मैं अपॉइंट हो जाती हूँ, क्योंकि ऊपर वाले का करम है कि मैंने अपनी एजुकेशन खुद पढ़ के ली है, खुद पढ़ के मेहनत करके ली है। मुझे वहां से निकाल दिया जाता है जब मेरे डेटे की स्क्रूटनी की जाती है। तो कौन कौन से आप जुल्म की बात करेंगे? कहां कहां पे जुल्म नहीं होता? पादरी असगर अली को कहा जाता है कि वो पादरी असगर मसीह क्यों नहीं लिखता, क्योंकि पादरी असगर अली से तो गवाही हो जाती है कि वो हम में से निकला हुआ है। तो फिर उस पर पेट्रोल छिड़क दिया जाता है कि इसको आग लगा दो, इस आदमी को। मैं अपने वालिद साहब की बात कर रही हूँ। ये सब मुसलमान है और ये ज्यादा मुसलमान है। ये बात बिल्कुल गलत है। हम वही नजर आते हैं जो हमारा ईमान होता है। ईमान का बहुत बड़ा असर है हमारी जिंदगियों पे। और आखिरी बात ये करूंगी, अगर आज भी किसी दीन में किसी तीसरे दीन की गुंजाइश नहीं है, ये झूठ है। हर दीन जो है वो शिद्दत पसंद है। आप दीन को इंसान का मसला रहने दें, उसका और उसके रब का मसला रहना दें। आपको हर उस मुल्क में चैन नजर आएगा जहां पे ये स्टेट अफेयर नहीं है। आपने इसको स्टेट अफेयर बना के खुद तमाशा लगवाया हुआ है और आप तमाश भी नहीं कर रहे हैं सब के सब बैठ के। थैंक यू वेरी मच। आप कंटिन्यू करें जी। मेरे ख्याल से यहाँ पे बाकी लोग भी अपना वक्त आपको देने में कोई उन्हें गुरेज नहीं होगा। बात जारी रखिए, सुनना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे ये मौका दिया। आप सोच नहीं सकते कि कितने आंसू हैं जो रुके हुए हैं, कितनी तकलीफें हैं जो रुकी हुई हैं। मैं एक बेटे और एक बेटी की वालदा हूँ। मेरे बेटे ने अपनी एक आंख तकरीबन गवा दी थी। हमें 36 घंटे दिए गए थे कि उस 36 घंटे में ये बच्चा बचे या ना बचे। इसकी ऑप्टिक नर्व ज़ाया हुई है या इसका फोर ब्रेन ज़ाया हुआ है, हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि उसका एक क्लास फेलो वो रावलपिंडी इस्लामाबाद के बहुत प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन में पढ़ता था। वो मिशनरी इदारा नहीं था, वो इस्लामी इदारा था, वहाँ पे पढ़ता था। और दूसरे बच्चे ने उसको इग्नाइट करके कहा वहां तक लेके आऊंगा
तुझे वहां, वो 7th क्लास का बच्चा था, तुझे वहां तक लेके आऊंगा कि तू मेरे दीन के लिए कुछ कहे और तेरा पूरी की पूरी नस्लें याद रखें कि हम क्या कर सकते हैं। और उसने उसकी फाइनली, जब उसको गुस्सा नहीं आया, वो रोता रहा, उसे गुस्सा नहीं आया, उसकी आंख में पेंसिल चबो दी गई, इस तरह से चबो दी गई कि 4 सेंटीमीटर की पेंसिल उसकी आई पॉकेट के अंदर रही। और ये एक माँ रही, क्योंकि हमारे ब्रिगेडियर आमिर याकूब हैं, जिन्होंने AFC में, मेरे पास आज तक वो सारे डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए हैं, जिन्होंने उसको ऑपरेट किया और वो पेंसिल निकाली, और उन्होंने कहा कि ये कोई रब का मिरेकल है कि ना इस बच्चे की आंख गई, ना इसका फोर ब्रेन गया। इस तरह आप हमें इग्नाइट करते हैं। सब्जी ले रही थी मैं, और मेरे साथ वाली औरत भी सब्जी ले रही थी, उसका बच्चा रो रहा था, उसने कहा पहले मुझे दे दो। सब्जी वाले ने कहा नहीं, मैं इनको पहले दे लूं। तो उसने कहा तुम काफरों के लिए यहाँ सब्जी बेचने आते हो कि अपने बहन भाइयों के लिए बेचने आते हो? इस मुल्क में रहते हैं हम, हमने इतना प्यार किया, इतना प्यार किया, और इस मुल्क में से क्यों नहीं मैं गई? मेरे बेटे का इतना बड़ा केस था मेरे पास, मुझे कोई भी स्टेट जो है वो रेफ्यूजी बना लेती, क्योंकि यहाँ पे खून है। बहुत से सिपाही, मैंने बताया मैं सेसिल चौधरी की फैमिली से हूँ, जो पाकिस्तान के हीरो हैं, जिन्हें इंडिया और पाकिस्तान इक्वल एहतराम से देखता है। मेरे अपने मामू विंग कमांडर थे, और वो कब अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे थे? जब ढाका अलहदा हो गया था। तो हमने यहाँ पे अपना खून दिए, अपने मुजाहिद दिए, अपने माँ बाप, अपने बहन भाई, अपनी जमीनें दी हैं। हमारी वफा है इस मुल्क से। ये कौन सा दीन है? ये कौन सा दीन है जो सब कुछ करके कहते हैं दीन ने नहीं करवाया? और जब दूसरे लोग नेक होते हैं और शरीफ नजर आते हैं, तो उन्हें आप लोग कहते हैं कि वो हमारी किताब के हिसाब से चलने लग गए हैं। क्यों भाई? वो आपकी किताब के हिसाब से क्यों चले और अपनी किताब के हिसाब से क्यों नहीं चले? तो मेरी गुजारिश है कि आप लोग उनकी किताब खोल के देखें, शायद जिंदगी में फर्क आ जाए। ये तो आपको कहा गया कि आप पुरानी किताबों पे यकीन रखें, ठीक है? किताबें इल्हामी आपने गिनी 4, यही बात है ना? अगर मैं गलती करूं तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है? आपने कहा तुरैत, ज़बूर, अंजील और कुरान 4 इल्हामी किताबें हैं। तो जिनके पास तुरैत, ज़बूर और अंजील थी, उनको, जिनके पास कुरान पाक था, उन्होंने कहा कि इन्हें भून के रख दो, इनकी किताब को जलाओ। 3 इल्हामी किताबें आपने जला के अपनी एक किताब बचानी है? कौन सी अक्ल है आपके पास? क्या सीख रहे हैं आप लोग और क्या सिखा रहे हैं अगली नस्लों को और दिखा रहे हैं? थैंक यू वेरी मच। मुझे इतना सारा आपने वक्त दिया और उसमें मुझे इतना सारा कुछ बोलने को, इस तरह का बोलने को मेरे पास बहुत कुछ है। मेरी अब भी वफादारियां इस मुल्क के साथ हैं। मेरा आधा खानदान अब भी मुसलमान है। मेरे घर के अंदर चैपल था, मेरे वालिद साहब के घर के अंदर, आज भी उनके घर के अंदर चैपल है। उनके सगे बहन भाई उसी चैपल को तहारत के हिसाब से साफ समझते हुए वहां पे नमाज पढ़ते हैं। जब भी रोजे रखने होते हैं, मेरे चाचा, मेरे फूफो हमारे घर में आते हैं, क्योंकि हमारे घर में मेरी वालदा बहुत अच्छी कुक थी। अभी तो वो हमारे बीच में नहीं रही हैं। अब हम लोग उनके लिए पकाते हैं और उन्हें खिलाते हैं। वो रमजान हमारे पास गुजारते हैं, क्योंकि गांव में उनके घर के पास दुकानें नहीं और बहुत सारी सब्जी फल नहीं मिलते हैं। तो हमने अपने घर में मुसलमानों को ऐसे देखा है कि हमने उनको दिल से लगा के रखा है, उन्होंने हमें दिल से लगा के रखा है, क्योंकि हम एक दूसरे के दीन के अंदर घुस के उनको इग्नाइट नहीं किया। बाकी दीन सारे इंतहा पसंद है, किसी दीन में किसी दूसरे दीन की गुंजाइश नहीं है। हमारी किताब बाइबल भी ये कहती है आप सलाम भी ना लें, जो आपका हम ख्याल नहीं है उसको सलाम भी ना लें, ठीक है? तो दीन मेरा और मेरे रब का मामला रहेगा तो आपको क्या तकलीफ होगी? आपका दीन आपके रब का और आपका मामला रहेगा तो मुझे क्या प्रॉब्लम होगी? छोटी छोटी चीजें, मेरे बच्चों की एजुकेशन, मेरे घर के रस्मो रवाज, मेरा लिबास, वो मेरा जाती मामला है। तो इतना बड़ा मामला दीन का वो स्टेट को किसने सौंप दिया? ऐसा ही है जी। मैं माजरत चाहती हूँ अगर किसी की मैंने दिल आजारी की हो, लेकिन अगर इनमें मैंने कोई बात गलत कही है तो आप लोगों को पूरी तरह से इजाजत है कि आप उसके ऊपर मुझे क्रिटिसाइज भी करें। आप ये जो कहते हैं ना कि हाँ ये मुसलमान नहीं है जो ऐसा करते हैं, आप किसी भी प्रोग्राम के नीचे कमेंट देख लें, आपको अगर 2 सेंसिबल बातें नजर आएंगी ना तो आपको 1000 गालियां मिलेंगी। तो आपको रिप्रेजेंटेशन तो जी दोस्तों वीडियो भी ख़त्म यार। इससे आंटी ने तो परेशान ही कर दिया, एक किस्म का समझ के इमोशनली कर दिया है कि आज पता चलेगा ना जिहाद क्या चीज़ है और मुस्लिम क्या लोग हैं। आप बताना पड़ेगा आपको। आप बोल पड़े तो आप ही बता देना। आप उसकी कंडीशन आपके सामने है, उसके साथ कैसे बिहेव किया गया, उसके बच्चे की आँख के अंदर पेंसिल इग्नाइट करके मतलब उसको इश्तियाल दे दी कि किस तरीके से हमारे मजहब पर बोले और फिर मैं उसको मतलब काउंटर करते हुए जवाब बनाऊं, लेकिन फिर भी वो नहीं बोला, फिर भी उसकी
آنکھ کے اندر پین سے گھسیڑ دی گئی. بھائی کیا جواب اس کا آپ کے میں پاس؟ آپ کو جواب دوں گا اور آپ مانیں گے میرے اس جی جواب جی. کو. پہلی بات تو میرے بھائی یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو پوری طرح اسلام کا پتہ ہونا چاہیے, دین کی تعلیم ہونی چاہیے میرے بھائی. وہ نہیں ہے. جی جس کے چہرے پر داڑھی دیکھ لی اس کو مان لیا کہ یہ مسلم ہے, ٹھیک ہے, چاہے وہ جیسا بھی ہے. اور میرے چہرے پر اگر داڑھی ہے تو مجھے بھی کرٹیسائز کیا جاتا ہے اور میرے گھر میں بھی کیا جاتا ہے میرے بھائی. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آج میں بتاتا ہوں کہ جہاد اصل میں چیز کیا ہے اور یہ کہاں پر استعمال کیا جاتا ہے, اور دین کیا ہے, دین اسلام چیز کیا ہے, کس کے لیے لوگ. آپ مختصر کریں, آپ اس جو ہماری آنٹی باجی بولی ہے اس پر بھی بولیں جو اس کے بچے پر ظلم ہوا. دو الفاظ میں کلیئر کرتا چلو بھائی. جو انسان پہلے انسان ہے اور بعد میں اپنی تعلیم سے کسی کو اپنے مذہب میں شامل کرتا ہے, کسی تعلیم کی وجہ سے اور اپنے اخلاق کی وجہ سے اپنے دین میں شامل کرتا ہے, چاہے وہ کوئی بھی دین ہے, وہی انسان ہے. اور اسلام کی بات آتی ہے میرے بھائی, دنیا میں کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جس سے یہ برتر نہ ہو, لیکن آپ کو اس کی تعلیم ہونی چاہیے اور آپ کے اخلاق میں وہ چیزیں ثابت ہونی چاہیے. دین نام ہی مسلمان وہ اسلام وہ دین ہے جس میں رحم دلی ہے, جس میں اخلاق ہے. تو سب سے زیادہ میرا پھر ادھر یہ سوال بھی ہے, سب سے زیادہ بم بلاسٹ میں یا اس طرح کی تقریب کاری میں مسلم کیوں پیش نظر آتا ہے؟ اچھا, وہاں پر آتی ہے عنصر آ جاتا ہے کہ جہاد ہم کر رہے ہیں. جہاد کیا ہے؟ جہاد کی تعریف سن لیں میرے بھائی. جہاد وہاں پر لازم ہوتا ہے جہاں پر مسلم ہو اور مظلوم ہو. اگر نان مسلم مظلوم ہو تو نان مسلم ہو اور مظلوم ہو اور وہ آپ کو پکارے, کہ ہماری اچھا مسلم ہو مظلوم ہو تو جہاد فرض ہے. ہاں, اگر نان مسلم مظلوم ہو تو اس کی مدد فرض ہے میرے بھائی. وہ جہاد مدد کی. اصل بھائی آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, مجھے نہیں زیادہ جو علم دین کا, میں اس لیے اس پر بول نہیں رہا. اللہ بہتر جانتا ہے جہاد کا. مجھے صرف ایک حدیث کا مفہوم پتا ہے کہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا سب سے بڑا جہاد ہے. وہ جہاد نفس ہے میرے بھائی, جہاد بالاکبر ہے. وہ جہاد کی اقسام ہے نا بھائی, جہاد کی اقسام ہے میرے بھائی. اور سب سے بڑا جہاد باقی اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا, خود کو کنٹرول کرنا, خود کو مارنا, خود کو سب سے کم تر سمجھنا, ہر انسان کو عزت دینا. کیا ہم دیتے ہیں؟ کیا ہمارے مسلم کا بیہیویئر آپ کو لگتا ہے تھوڑا سا روڈ ہو گیا؟ روٹ ہو گیا, واقعی روٹ ہو گیا. اور میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ ہے میرے بھائی پوری دنیا میں اسلامک لوگوں پر ہونے والے واقعات. ہر غلط عنصر کو مسلم کا نام دیا جاتا ہے, حالانکہ اس میں وہ شامل ہو یا نہ شامل ہو. آپ کے چہرے پر داڑھی, آپ یورپ میں چلے جائیں, آپ کو ہر آدمی شک کی نظر سے دیکھے گا. سمجھ میں آئی؟ مطلب کہ آپ کو کہنے کا مطلب مختصر یہ ہے کہ مسلمان اب بدنام ہو چکے. اور یہ سب سے بڑی سازش ہے میرے بھائی. کس کی؟ سب سے بڑی غیر جتنے بھی مذاہب ہیں, جو غلط لوگ ہیں دوسرے مذاہب میں شامل ہیں, چاہے وہ کوئی بھی مذہب. اچھا یہ مجھے نہیں آج تک سمجھے مسلمانوں کی. پتہ مسلمانوں کو کیوں لگتا ہے کہ تمام مذاہب جو ہمارے خلاف ہیں اور تمام ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں؟ بھائی ویڈیو لمبی ہو جائے, میں ضرور آپ کو تفصیل بتاتا, لیکن مختصر بتاتا چلوں. جس دن سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ پڑھنا شروع کیا, اس دن سے اس دین پر بہت زیادہ تنقید ہے. واحد ایک دنیا میں یہ دین ہے. اصل بھائی ہم ادھر ٹھیک ہے, وہ ایک بہت لمبا جس پر بہت زیادہ تنقید ہے. اچھا مجھے یہ بتاؤ, یہ ہماری بہنا تھی, ہماری آنٹی تھی, اس کے بچے کی زندگی غلط کیا گیا میرے بھائی, غلط کیا ہو رہا بھائی, غلط کیا گیا. اور وہ ایسے بچے نے کیا جسے دین کا نہیں پتا. سندھ کے اندر بچیوں کو اٹھایا جاتا ہے, ہندو بچیوں کو اٹھا کر زور زبردستی ان کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے. میں ٹھیک ہے اس بات مجھے آج تک یہ چیز نہیں سمجھ, بچیاں اٹھاتے ہیں ہندو لڑکوں کو, اپنی بچیاں کیوں دیتے ہو کہ بھی تمہیں مسلمان ہونا چاہیے؟ غلط طریقہ ہے میرے بھائی, ٹوٹلی غلط. آپ دین اسلام پڑھ کر دیکھیں, کہیں پر بھی جبر نہیں ہے, کہیں پر بھی جبر کسی مذہب کے ساتھ نہیں ہے. آپ اسے سمجھا سکتے ہیں, کنونس کر سکتے ہیں. یہ جو خاتون بول رہی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ ظلم زیادتی ہوتی رہی ہے, میرے بچے کو انہوں نے پینسل آنکھ میں چبھو دی جس کی وجہ سے اس کی آنکھ میرے میں ضائع ہو گئی. اور جو اس کے والد صاحب تھے, واللہ کیا سچویشن بنی کہ ان کے جو والد صاحب ہیں ان کو دین اسلام چھوڑ کر کرسچین بننا پڑا. اور وہ کہہ رہی ہیں کہ بعد میں ساری عمر وہ جو مذہب چینج کیا ہے نا, ان کی تلوار ان کے سر پہ لٹکتی رہی ہے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے. مسلمان اگر کوئی بندہ
کرسچین بن جائے, ہندو بن جائے یا کوئی اور مذہب اختیار کر لے تو واقعی بھائی تنقید کا بہت زیادہ اس کو نشانہ بنایا جاتا ہے. یہ تو بات بالکل ٹھیک ہے. اور ہمارے پاکستان میں یہ المیہ بن چکا ہے کہ تھوڑی سی منورٹیز ہیں اور ان کے ساتھ بھی بہت ظلم زیادتی ہو رہی تھی. اور اس کے بعد یہ میرے خیال میں کچھ دن پہلے کی بات ہے, جڑا والا میں کرسچین کے ساتھ وہاں پہ ان کے چرچ جلایا گیا. ایک معمولی سی بات ہے کہ پتہ نہیں وہ بات بالکل ٹھیک ہے. وہ آنٹی کہہ رہی تھی کہ میں ایک سبزی والے سے سبزی لینے گئی, یہ دیکھ تو ادھر مطلب مجھ سے بات کوئی عورت آئی, میں پہلے کھڑی تھی, تو سبزی والے نے کہا کہ مطلب ان کی پہلے باری تھی جو آنٹی بات کر رہی تھی ان کی, میں ان کو پہلے دے دوں. تو وہ جو عورت مسلم عورت تھی وہ یہ کہہ رہی تھی کہ آپ مسلمانوں کو بس سبزی بیچنے جاتے ہیں کہ نان مسلم کو کافروں کو کرو بات. غلط بات یار میں نے پہلی بات کی کہ دین کا نہیں پتا. اگر دین اسلام کا پتا ہو تو کبھی بھی ایسی کوئی مسلم عورت, مسلم بچہ, مسلم بزرگ کوئی بھی ایسی بات نہ کرے میرے بھائی. مسلم اصل میں دین اسلام ہمارا سب سے پہلے انسانیت کا درس دیتا ہے, سب سے پہلے انسانیت کا درس دیتا ہے. اصل بھائی رحمت اللہ کا پوائنٹ اس پر لے لیں. رحمت اللہ تو بیٹھا ہے جس طرح میری بات سنیں, میں نے تو اس سے پہلے بھی دیکھا ہے کہ الوک سر کی ایک انکل کی ویڈیو تھی, اس میں ایک عورت تھی, وہ بیچاری کرسچن تھی اور وہ رونے لگی تھی. اس نے اپنا ہاتھ سنایا تھا کہ میں کالج میں جاتی ہوں اور جب میں پانی پینے لگتی ہوں تو جہاں میں پانی پی رہی تھی وہاں کے جو آفیسر تھا مسلم تھا, وہاں پہ یہ جو بھی بیٹھا ہوا تھا وہ آفیسر نام مسلم تھا, اور مجھے پانی پینے سے اس نے روکا کہ یہ مسلم کا گلاس ہے, آپ اس سے پانی نہیں پی سکتی. تو وہ بتاتے ہوئے ایک دو خاموش بھی ہو کے رونے لگ پڑی. مجھے خود اس وقت نہ بڑا یار وہ پاکستانی ولاگر ہندو ہے, اس کا نام رام چندر اس کا نام ہے, وہ نہیں ابھی موجود ہے پاکستان کے اندر بھی ہے. وہ جو گلاس دکھا رہا تھا لہذا رکھے ہوئے ہندوؤں کے, وہ ہندو ہے نا, وہ کہیں شربت پینے گیا تھا نا کسی ڈھابے پر, تو اس نے دکھایا تھا کہ دیکھو یہ ہندوؤں کے لیے, یہ نان مسلم کے لیے علیحدہ گلاس ہے. میں نے بھائی اپنے قاری صاحب جو ہمارے امام مسجد ہیں ان سے یہ بات سنی ہے. اینڈ پر آنٹی نے بڑی ایک اچھی بات کی جو میں کہتا ہوں اکثر, اس نے میرے دل کی بات کی ہے. پہلے بات یہ, ہمارے قاری صاحب سے میں نے باقاعدہ تفصیل پوچھی تھی. انہوں نے کہا کہ آپ اہل کتاب کے ساتھ شادی بھی کر سکتے ہیں, یعنی اہل کتاب اس میں عیسائی ہیں, اہل کتاب اس میں یہودی ہیں, مطلب جن پر اللہ تعالیٰ کی کتابیں نازل ہوئی ہیں, جن کے پیغمبروں پر, ان کی عورتوں سے آپ شادی بھی کر سکتے ہیں. یہ تو ڈویژن مطلب ہم نے ڈال لی ہے. اصل میں وہی بات یہ ہے ہمارا دین, اصل بھائی والی بات آ گئی کہ پتہ نہیں ہے, اسلام کی کمی ہے, دین کی کمی ہے. بات ان کو علم نہیں ہے اس بات کا کہ یہ بات کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, اس وجہ سے وہ بات کر دیتے ہیں. جیسے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ کافر عورت ہے, آپ ان کو سبزی کیوں دیتے ہیں, ہم سے پہلے کیوں دیتے ہیں, یہ غلط بات ہے. یہی ایک میں کہتا ہوں کہ چھوٹی منٹیلٹی کی بات ہے, سوچ ہے. بھائی اسلام جب دین شروع ہوا تھا نا تو سارے ہی غیر مسلم تھے. یہ بات کبھی مسلمان ذہن میں نہیں, دماغ میں نہیں لاتے کہ وہ مسلمان کیسے ہوئے, ان کے اخلاق کی وجہ سے. بات صرف اتنی سی ہے. اینڈ پر جو آنٹی نے بات کی یقین کر میرے دل میں اتری. انہوں نے کہا کہ تمام مذاہب, وہ کہہ رہے تھے کہ وہ کون سا لفظ اس نے استعمال کیا تھا, مطلب بڑا ہیوی قسم کا لفظ میرے ذہن سے نکل گیا. مطلب سب میں ایک قسم کا مفہوم یہ تھا اس لفظ کا, مجھے لفظ نہیں ذہن میں آ رہا, مگر تمام مذاہب جو ہے وہ ایکسٹریم ہے, ایکسٹریمزم ہے ان کے اندر. کیونکہ دوسرے مذہب کی گنجائش نہیں ہے. یہ ویلڈ پوائنٹ تھا پوری ویڈیو کا. اچھا ایک بات میں یہاں پہ کرنا چاہوں گا, اس نے زیادہ آنٹی نے پوائنٹ آؤٹ کیا اسلام کو. ہر جگہ مسلم اسلام, مسلم انسان, ہر سارے مسلم ایک جیسے نہیں, نہ اچھے ہیں نہ برے ہیں. یہ تو ہر جگہ پہ آپ بار بار مسلم کو پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہیں. اور یار اینڈ پر اس میں رحمت اللہ اینڈ پر یہ بھی دکھایا کہ ہمارے بائبل کے اندر یہ لکھا ہے کہ آپ کسی جو عیسائی نہیں ہے کرسچن نہیں ہے اس کے ساتھ اسلام بھی نہ لیں. وہ اس میں بھی یہ چیز ایکسپٹ کی ہے. میری بات سنو, میں بتاتا ہوں آپ کو سر, آپ کی بائبل میں چینجز ہوئے ہیں. کوئی بھی مذہب, کسی مذہب میں بھی یہ نہیں لکھا ہوا, نہ ہمارے مذہب میں لکھا ہے نہ آپ کے مذہب میں لکھا ہے. آپ نے بھی کہیں کس سے غلط سنا ہے. اور ان لوگوں نے پہلے کون سا پوائنٹ اٹھا رہے تھے, کیا بات کر رہے تھے؟ ہاں جی, وہ میں کہہ رہا تھا کہ اسلام کی جو مذہب کو جو ہے نا بار بار پوائنٹ آؤٹ کر رہی, تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان سے کہ وہ انسان کی خود کی سوچ ہو سکتی ہے اچھی یا بری. دین کوئی بھی دوسرے انسان کے ساتھ زیادتی کرنے کا حکم نہیں دیتا, اور نہ ہی اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے. ہم میں اصل میں بگاڑ بہت پیدا ہو گئے ہیں.
ہم نے صحیح طریقے سے سیکھے نہیں ہیں. اور اینڈ ان دی اینڈ وی اسٹرانگلی کنڈیم کہ وہ جو اس آنٹی کے ساتھ ہوا یا جو بھی صرف اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ نان مسلم ہے اور ان کو مطلب نیچا دکھایا جائے. بلکہ میں کہتا ہوں مسلمان کے اخلاق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ میں سب سے بہتر مسلمان وہ جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے. سب سے اچھا میرے بھائی یہی بات ہے. ملتا ہے ویڈیو میں تب تک مجھے اجازت. اللہ